Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Razia Nisar. I am your Islamiyat instructor from tutoria.pk. उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की सलामती के साथ हशाश बशाश होंगे। सूरह अनफाल का रुकू नंबर 2 यानी आपकी किताब का सबक नंबर 2 हम पढ़ने जा रहे हैं। आइए बढ़ते हैं आयात की तिलावत, तर्जुमे और तशरीह और तौज़ीह की तरफ। आगाज़ करते हैं अल्लाह के नाम से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 11 की तरफ बढ़ते हैं। इज़ युग़श्शिकुमुन नुआसा अमानतम मिन्हु वयुनज़्ज़िलु अलैकुम मिनस्समाइ माअन लियुतह्हिरकुम बिही वयुज़हिबा अन्कुम रिज्ज़श-शैतानि वलियरबिता अला कुलूबिकुम वयुसब्बिता बिहिल अक़दाम। लफ्ज़ी तर्जुमा। इज़ जब, युग़श्शिकुम उसने उड़ा दी तुम्हें, अन्नुआसा ऊँघ, अमनतन तस्कीन के लिए, मिन्हु अपनी तरफ से, वयुनज़्ज़िलु और बरसाया, अलैकुम तुम पर, मिनस्समाई आसमान से, माअन पानी, लियुतह्हिरकुम ताकि पाक कर दे तुम्हें, बिही इससे, वयुज़हिबा और दूर कर दे, अनकुम तुमसे, रिज्ज़ा निजासत, अश-शैतानी शैतान की, वलियरबिता और ताकि मजबूत कर दे, अला कुलूबिकुम तुम्हारे दिलों को, वयुसब्बिता और जमा दे, बिही इससे, अल अक़दाम पाँव कदम। बामुहावरा तर्जुमा। जब उसने तुम्हारी तस्कीन के लिए अपनी तरफ से तुम्हें नींद की चादर ओढ़ा दी और तुम पर आसमान से पानी बरसाया ताकि तुमको इससे नहला कर पाक कर दे और शैतानी नजासत को तुमसे दूर कर दे, और इसलिए भी कि तुम्हारे दिलों को मजबूत कर दे और इससे तुम्हारे पाँव जमाए रखे। आयत नंबर 11 की तशरीह और तौज़ीह कुछ इस तरह से है कि ग़ज़वा बदर के मौका पर अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर बहुत से इनामात व इकराम किए। अल्लाह ताला ने अपनी तरफ से मुसलमानों की मदद फरमाई, जैसा कि 1000 फरिश्ते भी मुसलमानों की मदद के लिए लगातार उतरते रहे। तो इसके साथ ही इस आयत में एक और इनाम का ज़िक्र है, बल्कि इनामात का ज़िक्र है, क्योंकि पहला इनाम इस आयत की रूह से अल्लाह ताला ने जो किया वो ये था कि मुसलमानों को नींद की चादर उड़ा दी और उसके साथ उन पर आसमान से पाकीज़ा ताज़ा पानी नाजिल फरमाया ताकि वो इससे अपनी निजासत को दूर करें जो ज़ाहरी है, और इसके साथ साथ शैतान की बातनी निजासत को भी अल्लाह ताला ने मुसलमानों से दूर कर दिया, जो वसवसों की सूरत में मुसलमानों को तंग कर रही थी। और फिर अल्लाह ताला ने ये फरमाया ताकि इसके ज़रिए अल्लाह ताला मुसलमानों के दिलों को मजबूत कर दें और उनके कदमों को जमा दें। इस आयत की रोशनी में 2 इनामात का ज़िक्र है, जो कि नींद, फिर उसके बाद आसमान से पानी, और फिर इसके बाद तीसरा भी साथ ज़िक्र किए देती हूँ, जो कि शैतान की निजासत को यानी शैतान के वसवसों को मुसलमानों से दूर फरमाया। और फिर उसका नतीजा ये हुआ कि मुसलमानों के दिल मजबूत हुए और उनके कदम मैदान जंग में मजबूत हो गए। अब यहाँ पर कुछ इशारे किए देते हैं कि नींद क्या है। नींद जब इंसान सारा दिन का थका हारा अपने बिस्तर पर लेटता है और नींद की आगोश में चला जाता है, तो जब अगले दिन सुबह वो जागता है तो वो ताज़ा दम और हशाश बशाश होता है। ये एक आम थके मांदे इंसान की कहानी है। एक वो इंसान जो परेशान हाल होता है, जो किसी गम में मुब्तला होता है, जब उसको नींद आती है तो वो उसके लिए राहत का सामान बन जाता है, जहनी सुकून का बाइस बनता है। जब वो अगले दिन सुबह जागता है तो वो अपनी एंजाइटी से, डिप्रेशन से आज़ादी हासिल कर चुका होता है। तो नींद की एक इंसान की ज़िंदगी में इंतहाई अहमियत है। इसीलिए कहा जाता है कि 8 घंटे सोया जाए, यानी अच्छी नींद ली जाए, ताकि इंसान उसके नतीजे में ताकतवर रहे, सेहतमंद रहे, जहनी सुकून के साथ रहे। अब ज़रा आ जाएं कि ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की क्या हालत थी, उनकी दिली कैफ़ियत क्या थी, उनकी जहनी कैफ़ियत क्या थी। वो थके हुए थे सफ़र की वजह से भी और अपने दिली बेआरामी की वजह से भी, कि उनके दिल कुफ़ार से और नतीजे के खौफ से डरे हुए थे। तो वहाँ पर अल्लाह ताला ने उन पर अपना ये इनाम और इकराम किया कि अल्लाह ताला ने उनको मीठी नींद सुला दिया। उसके मुकाबले में कुफ़ार सारी रात जागते रहे और लड़ाई की तैयारी करते रहे, प्लानिंग्स करते रहे। और तो क्या हुआ कि जब आप नहीं सो पाते, आपका जहन मुंतशिर भी रहता है, आपको सुकून भी हासिल नहीं होता और आप एक अजीब डिप्रेशन किसी कैफियत में भी चले जाते हैं। तो मुसलमानों को अल्लाह ने मीठी नींद सुला दिया और काफिरों को जगाए रखा ताकि वो मैदान जंग में
مسلمانوں کی طرح حشاش بشاش اور طاقتور اور ذہنی سکون کے ساتھ نہ لڑائی کر پائیں۔ دوسرا انعام یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو وافر مقدار میں آسمان سے پانی برسا دیا تاکہ وہ اس کو سیو کریں، اس سے نہائیں دھوئیں اور اپنے جسمانی ناپاکی کو دور کر کے پاکی کو حاصل کریں، پاکیزگی کو اختیار کریں، کیونکہ ان میں سے بہت سے مسلمان ایسے تھے جن پر غسل بھی واجب تھا۔ تو ایسے میں پھر یہ ہوا کہ شیطان نے ان کو وسوسے ڈالے کہ ناپاکی کی حالت میں جنگ لڑو گے، تمہارے پاس تو پانی بھی نہیں ہے، دشمن کے پاس تو وافر مقدار میں پانی ہے، اسی حالت میں اگر شہید ہو گئے، فوت ہو گئے تو کیا ناپاکی کی حالت میں اللہ سے ملو گے؟ تو مسلمانوں کے دلوں میں اس طرح کے وسوسے شیطان پھونک رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے شیطانی نجاست کو بھی مسلمانوں سے دور کیا اور پانی کا بھی انتظام کر دیا آسمان سے برسا کر۔ یہاں پر آپ ایک پس منظر کی طرف چلے جاتے ہیں کہ جب جنگ میں پڑاؤ ڈالا تو ایسا ہوا تھا کہ جو کافروں نے جگہ منتخب کی وہ اچھی جگہ تھی، اور جو مسلمانوں نے منتخب کی وہ ذرا اس کا جو میدان تھا وہ مناسب نہیں تھا۔ کفار نے نشیب کی طرف اپنی جگہ لے لی، وہاں پر پانی بھی ان کے پاس تھا، ان کے پاس یعنی وہ جگہ ان کے لیے مناسب تھی لڑائی کے لیے، جبکہ مسلمانوں کے ہاں ایسا نہیں تھا، ان کی جو زمین تھی وہ وہاں پاؤں سلپ ہوتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا کہ مسلمانوں کو پانی پہنچانے کے لیے آسمان سے بارش برسائی، تو انہوں نے اس پانی کو سیو کر لیا، اس پانی سے نہا دھو کر پاک صاف ہو گئے۔ دوسری طرف کافروں کے ساتھ یہ صورتحال پیش آئی کہ وہ چونکہ نشیب میں تھے تو وہاں پر پانی جمع ہو کر کیچڑ بن گیا اور ان کے لیے چلنا اور حرکت کرنا مشکل ہو گیا۔ تو جہاں پر ان کے لیے مسلمانوں کے لیے نیند اور بارش رحمت کا باعث ہوئی، وہیں پر کفار کے لیے ساری رات شب بیداری اور اس کے بعد بارش کا برس جانا ان کے لیے زحمت کا باعث ہو گیا۔ تو یہاں پر اس آیت میں ان انعامات کا ذکر ہے، اور شیطان کی وسوسوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے دور کر دیا، اور اس کے نتیجے میں مسلمانوں کے دل جب مضبوط ہوئے، ثابت قدم ہو کر انہوں نے میدان جنگ میں لڑائی کی، تو اس کے نتیجے میں انہوں نے غلبہ حاصل کیا، کفار پر جم کر لڑائی کی، کیونکہ وہ حشاش بشاش تھے، نیند بھی پوری ہو چکی تھی، آسمان سے پانی برس کر پانی کی کمی بھی پوری ہو چکی تھی، پیاس بھی نہیں لگ رہی تھی، تو لہٰذا یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے انہی انعامات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مسلمانوں کو شکر گزاری کا ایک طرح سے حکم دیا کہ وہ اس واقعے کو بھی یاد کریں جب غزوہ بدر کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کیسے کیسے انعامات سے نوازا تھا۔ امید کرتی ہوں اس آیت کی آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ بڑھتے ہیں اپنی اگلی آیت کی طرف۔